वेलकम टू बोलते हाथ। विरगोज़, आपके लिए सितंबर 2024 का महीना कैसा रहेगा? इस महीने में आपकी ज़िंदगी में कौन सी छोटी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं? एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लैनेट्स कौन सी अथल पथल पैदा करने का बायस बनेंगे? आप अपनी ज़िंदगी से कैसे समर हासिल कर सकते हैं? इस महीने प्लैनेट्स के मेजर ट्रांजिट कौन से होने वाले हैं? तवीलुल मुद्दती सियारे कैसी रविश इख्तियार करेंगे? और शार्ट्स लिमिट जैसे मरकरी, वीनस, मार्स और सूरज कैसी चालें चलने वाले हैं? आपके फाइनेंस, रुपए पैसे के मामलात में कैसी तब्दीली आ सकती है? आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, सेहत के मामलात, इज़्दवाजी ज़िंदगी और कारोबार बिज़नेस के हवाले से ये महीना कैसा होगा? अगर आप अपने मंथली हॉरोस्कोप को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर की। अभी तक ये महीना कैरियर के हवाले से मस्बत दिखाई दे रहा है। 10वें घर का मालिक अतारद माह के आगाज़ में 11वें घर में होगा, जो आपकी साजगार सूरत हाल की निशानदही करता है। आपकी ज़हनी चौकस और बातचीत का अंदाज़ आपको मुकाबले में आगे रखेगा, जिसके नतीजे में पेशा वराना कामयाबी होगी। अतारद 4 सितंबर को लियो के 12वें घर में दाखिल होगा। दफ्तर में हलचल और बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत के दौर में आपको अपनी असाइनमेंट को मुकम्मल करने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ेगी। हो सकता है कि आपको इस इलाके में बहुत तवील सफ़र करना पड़े, लेकिन आप अपने काम को ज़्यादा तरजीह देंगे और इससे फ़ायदा उठाएंगे। अतारद 23 सितंबर को विरगो में दाखिल होगा। काम के लिए ये वक्त और भी बेहतर रहेगा। आपको आला अफसरान से भी मदद मिलेगी। आपका काम आगे बढ़ेगा। छठे घर का मालिक पूरे महीने छठे घर में पीछे रहेगा, जिससे आपको काम में दबाव पड़ेगा, लेकिन आप अपनी कोशिशों से पीछे नहीं हटेंगे। कोई आपकी कामयाबी में मदद करेगा, चूँकि सूरज 12वें घर में होगा और ज़ुहल का रुख करेगा। इसीलिए महीने के आगाज़ में आपको सख्त अल्फाज कहने या किसी से लड़ाई झगड़े से गुरेज़ करना चाहिए। इस पोजीशन में महीने के दूसरे निصف हिस्से में मज़ीद बेहतरी आएगी, जब सूरज 16 तारीख को साइन में तब्दीली लाएगा। कारोबार करने वाले अफराद महीने के वस्त में होंगे। 7वें घर का मालिक मुश्तरी 9वें घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपको कारोबार के लिए सफ़र करना पड़ेगा। जबकि राहु पूरे महीने में 7वें घर में मौजूद रहेगा, जिसकी वजह से आप माली परेशानियों का शिकार रहेंगे। आप अपने कारोबार में अहम तब्दीलियां करते रहेंगे, जिनमें से कुछ फ़ायदेमंद और कुछ नुकसानदेह होंगी। इसीलिए आपको एहतियात के साथ आगे बढ़ना चाहिए और जल्दबाजी में फ़ैसले करने से गुरेज़ करना चाहिए। माह के आगाज़ में ज़ोहरा 7वें घर में रहेगा, जो कारोबार के लिए फ़ायदेमंद रहेगा। सूरज और अतारद आपके ज़ोडिएक साइन में बैठेंगे और महीने के दूसरे निصف में 7वें घर को देखेंगे, जिससे आप अपने कारोबार में मसाइल पर काबू पाने के लिए अपनी जहानत का इस्तेमाल करेंगे। बहरहाल राहु पूरे महीने में 7वें घर में रहेगा, उतार चढ़ाव का बायस बनेगा, इसीलिए मोहतात रहें। अब हम बात करते हैं आपके फ़िनेंस की। आपकी माली हालत को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि अतारद महीने के शुरू में 11वें घर में बैठेगा और आपकी आमदनी में इजाफ़ा करने में कोई नुकसान नहीं करेगा, लेकिन सूरज की 12वें घर में मौजूदगी और ज़ुहल का पहलू इस पर करेगा। इससे आपके अखराजात भी बढ़ेंगे। इसके बाद 4 सितंबर को आपके ज़ोडिएक साइन का मालिक 12वें घर में मुंतकिल हो जाएगा, जिसकी वजह से आपके अखराजात मज़ीद बढ़ेंगे और आपकी आमदनी में इस्तेहकाम आएगा। इसके बाद 23 सितंबर को मरकरी विरगो में सूरज में शामिल हो जाएगा, जिसकी वजह से अखराजात ज़्यादा काबिल इंतज़ाम हो जाएंगे। आपकी आमदनी आम होगी, लेकिन ये काफ़ी होगी क्योंकि आपके अखराजात काबू में होंगे। नतीजतन ये महीना मामूली होगा। आपको हर महीने के शुरू में अपने अखराजात का हिसाब रखना चाहिए। नतीजे के तौर पर महीने का दूसरा निصف एक साजगार मालियाती मंजर पेश कर सकता है। अब हम बात करते हैं विरगोज़ की सेहत के बारे में।
یہ مہینہ صحت کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ ماہ کے شروع میں 11ویں گھر میں رہنے سے ورگو صحت کو مضبوط کرے گا۔ مشتری کا پہلو بھی پہلے گھر میں ہوگا جو آپ کو صحت کے حصول میں مدد دے گا، لیکن آپ کے زوڈی ایک سائن میں راہو کیتو کے زیر اثر ہوگا۔ مریخ کے پہلو کے ساتھ اور زحل چھٹے گھر میں ہوگا۔ اس کے نتیجے میں صحت کے کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو اپنی طرف سے کوئی ایسا کام کرنے سے گریز کرنا چاہیے جو آپ کی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ کو بینائی کے مسائل یا آپ کی ہڈیوں یا جوڑوں میں درد ہو سکتا ہے۔ غذائیت سے بھرپور غذائیں کھائیں۔ بیماری سے بچنے کے لیے ہر صبح اور شام اپنی آنکھوں کو صاف پانی سے دھوئیں۔ صحت مند طرز زندگی کو برقرار رکھیں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ صبح کی سیر یا ورزش کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ ذہنی تناؤ کو دور کرنے کے لیے مراقبہ کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی محبت، شادی اور ذاتی تعلقات کی۔ اگر آپ رومانوی تعلق میں ہیں تو عطارد، مشتری اور مریخ کی نظر پورے مہینے میں 5ویں گھر میں رہے گی۔ محبت کی شراکت میں اتار چڑھاؤ آئے گا۔ اس دوران اپنے محبوب سے کچھ نہ چھپائیں، کیونکہ ایسا کرنے سے اس کے ذہن میں بے یقینی پیدا ہو جائے گی اور غلط فہمیوں کی وجہ سے آپ کے تعلقات میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ جو کچھ بھی ہوتا ہے، خواہ اچھا ہو یا منفی، آپ کو اسے اپنے محبوب تک واضح طور پر بتانا چاہیے۔ دوسری صورت میں آپ کے تعلقات میں کشیدگی بڑھ جائے گی اور ایک دوسرے کے خلاف بڑھتی ہوئی ناراضگی خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ زحل جو 5ویں گھر کا مالک ہے، اس مہینے چھٹے گھر میں پیچھے ہٹ جائے گا، جس سے آپ کو یہ امید ملے گی کہ اگر آپ کافی محنت کریں گے تو آپ کا رشتہ قابل احترام ہوگا۔ آپ کو ان نکات کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ 18 ستمبر کو زہرہ کے دوسرے گھر میں منتقل ہونے کے بعد آپ اپنے پیار بھرے الفاظ سے اپنے ساتھی کا دل جیتنے میں کارگر ثابت ہوں گے اور آپ آہستہ آہستہ ان مشکلات سے نکلیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لحاظ سے راہو پورے مہینے 7ویں گھر میں موجود رہے گا اور زہرہ مہینے کے پہلے حصے میں 7ویں گھر کا رخ کرے گا۔ نتیجے کے طور پر آپ اپنی شادی شدہ زندگی میں کسی نہ کسی سطح تک رومانوی رہیں گے اور اپنے شریک حیات کے لیے بھی کچھ اچھا کرنا چاہیں گے، جس کی وجہ سے آپ کا شریک حیات آپ کے لیے ترس اور پیار محسوس کرے گا۔ مشتری 7ویں گھر کا مالک 9ویں گھر میں ہوگا، جو آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ بہت دور جانے کی اجازت دے گا۔ آپ کسی مذہبی مقام پر جا سکتے ہیں۔ یہ آپ کے رشتے میں نئی زندگی کا سانس لے گا اور آپ اسے سنبھال سکیں گے۔ سورج اور عطارد دونوں ماہ کے آخری نصف میں آپ کے زوڈی ایک سائن میں داخل ہوں گے۔ اس کی توجہ وہاں سے 7ویں گھر کی طرف جائے گی۔ راہو وہیں بیٹھا ہوگا۔ یہ مدت آپ کی ازدواجی زندگی میں کچھ تناؤ کا باعث بن سکتی ہے اور آپ کی اپنے شوہر سے لڑائی ہو سکتی ہے، اسی لیے آپ کو اس پورے عرصے میں صبر کرنا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کی۔ یہ مہینہ گھر والوں کے لیے ٹھیک رہے گا۔ دوسرے گھر کا مالک زہرہ ماہ کے شروع میں آپ کے زوڈی ایک سائن میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے خاندان کے افراد کسی بھی کام میں آپ کی مدد کریں گے اور خاندانی ماحول کو سازگار بنائیں گے۔ مشتری کا نقطہ نظر بھی پہلے گھر میں ہوگا، جو آپ کو صحیح فیصلے کرنے میں مدد فراہم کرے گا۔ زہرہ 18 ستمبر کو مہینے کے آخری نصف میں آپ کے دوسرے گھر میں داخل ہوگا۔ ان کے درمیان محبت بڑھے گی، وہ ایک دوسرے کے ساتھ یکساں احترام کے ساتھ پیش آئیں گے اور گھر کا ماحول خوشگوار ہوگا۔ گھر پر بھی پارٹی منعقد کی جا سکتی ہے، جہاں دوست احباب پہنچیں گے اور فضا میں خوشی ہوگی۔ کسی کی شادی کا چرچا بھی ہو سکتا ہے۔ چوتھے گھر کا مالک مشتری 9ویں گھر میں بیٹھے گا۔ یہ صورتحال خاندانی خوشی کو بھی ظاہر کرتی ہے، تاہم 10ویں گھر میں مریخ پہلے گھر کو چوتھے پہلو سے اور چوتھے گھر کو 7ویں پہلو سے دیکھے گا، جس کی وجہ سے کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود خاندانی زندگی میں محبت کے زندہ رہنے کے قوی امکان ہیں۔ آپ کے بہن بھائی آپ کے کام میں برابر کا حصہ ڈالیں گے اور ان کے مشورے یا مدد سے آپ کو کامیابی کا بہتر موقع ملے گا۔ اگر آپ کو کام پر کوئی مسئلہ یا چیلنج درپیش ہے تو آپ اپنے بھائیوں اور بہنوں سے مدد لے سکتے ہیں، چاہے وہ عمر میں آپ سے بڑے ہوں یا چھوٹے۔ اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔